फेमस स्टोरी चैनल में आपका स्वागत है। आइए आज हम आपको सुनाते हैं कमलेश्वर की कहानी तुम कौन हो। रात तूफानी थी, पहले बारिश, फिर बर्फ की बारिश और बेहद घना कोहरा। अगर हवा तेज ना होती तो शायद इतनी मुसीबत ना उठानी पड़ती, पर हवा और हवा में फर्क होता है। यह तो तूफानी हवा थी जो तीर की तरह लगती थी। गाड़ी वो खुद ही ड्राइव कर रहा था। उसका ब्लोअर खराब था, नहीं तो गाड़ी कुछ तो गर्म हो जाती। दूरी के हिसाब से वो शाम 4 बजे तक जिनीवा पहुंच जाता। फिर कम्यून खोजने में आधा घंटा लगता और हद से हद वो कम्यून के दोस्तों के साथ 5 बजे बैठा हुआ चाय पी रहा होता। लेकिन बर्फ के तूफान ने उसे मुसीबत में डाल दिया था। दोस्तों ने बताया था कि रास्ता बहुत खूबसूरत है, वो था भी, पर बेमौसम आए तूफान ने सब चौपट कर दिया था। जिनीवा जाने वाली सड़क तो बहुत शानदार है। वैसे यूरोप के सभी देशों की सड़कें शानदार हैं, पर तूफान का कोई क्या करे। फॉग लाइट्स न होती तब तो ड्राइव करना संभव ही न होता। दिन में ही घना अंधेरा छाया हुआ था। उसे लग रहा था कि ऐसे तूफान में जिनीवा पहुंचना शायद मुमकिन नहीं होगा, इसलिए ड्राइव करते करते वो लगातार किसी मोटल की तलाश में भी था। पेट्रोल भी लेना ही था। आखिर एक मोटल सा नज़दीक आता लगा। वह मोटल ही था। उसने गाड़ी रोकी। गैस पंप पर रोशनी थी, पर आदमी कोई नहीं था। उसने कई बार हॉर्न बजाया तो काफ़ी देर बाद एक आदमी निकल कर आया। उसने चाबी दी और कहा, 20 लीटर पेट्रोल, गैस। हाँ, रात भर के लिए यहाँ मोटल में कमरा मिल जाएगा। हाँ, औरत भी मिल जाएगी। औरत की ज़रूरत नहीं है तो फिर उन्हें तुम्हारी ज़रूरत भी नहीं है। इस उत्तर से उसने अपमानित महसूस किया था, पर कर क्या सकता था अपनी बेबसी और मजबूरी को देखते। उसने अपमान का वो घूंट पीते हुए भी पूछा था, अगला मोटल कितने किलोमीटर पर मिल सकता है? यही कोई 70 किलोमीटर पर, लेकिन औरतों वाली बात वहाँ भी हो गई। इस सर्द तूफानी शाम में तुम औरतों से बचकर क्यों निकलना चाहते हो? वो चुप रहा, पेमेंट किया और गाड़ी स्टार्ट करके चल दिया। उसके जूते और मोजे पूरी तरह से भीग गए थे। पैर ठंडे हो रहे थे। तूफान बदस्तूर जारी था। रुकने की जगह का कोई अता पता नहीं था। सर्दी एकाएक बढ़ रही थी और जिनीवा अभी 150 किलोमीटर दूर था। और फिर जिनीवा पहुंचकर भी तो कम्यून का पता करना था जहां उसे ठहरना था। वो बहुत परेशान था, पर चलते जाने के अलावा कोई चारा नहीं था। सड़क खाली थी, ट्रैफिक था ही नहीं। उससे गलती यह हुई थी कि उसने चलने से पहले मौसम का बुलेटिन नहीं सुना, इसलिए इस तूफान में फंस गया था। 70 किलोमीटर के बाद भी कोई मोटल नहीं आया तो वो पस्त हो गया। आखिर पार्किंग लेन में गाड़ी खड़ी करके वो सुस्ताने बैठ गया। और राहत की बात यह थी कि वहीं एक नीग्रो जोड़ा भी गाड़ी रोके खड़ा था। सड़क के दोनों ओर चीड़ के जंगल थे। तूफानी बारिश में वे जैसे हवा से बातें कर रहे थे। उनकी सरसराहट की तेज आवाज़ें और बर्फ में भीगने की मिली जुली ठंडी महक आ रही थी। महक तो उसे अच्छी लगी, पर उस तेज हवा को बर्दाश्त करना मुश्किल था। उस नीग्रो जोड़े को एहसास था कि कोई गाड़ी पास आकर रुकी है। उसने क्रॉस करते हुए उन्हें देखा था। वे दोनों भी सिकुड़े हुए बैठे थे। तभी सायरन बजाती ट्रैफिक पुलिस की एक गाड़ी उसकी ओर नीग्रो की गाड़ी के बीच में रुकी। उन्होंने गेस्टापो की तरह तेज लाइट डालकर तीनों को देखा और ऊपर खिड़की का शीशा थोड़ा सा उतार कर उसमें बैठे आदमी ने कहा, गो गो। पर इस तूफान में हाउ गो हाउ, नीग्रो चीखा था। नो स्टे गो। ट्रैफिक वाला और जोर से चीखा था, ओके ओके, 5 मिनट बाद। नीग्रो शांत पड़ गया था। ट्रैफिक पुलिस की गाड़ी 5 मिनट की मोहलत देकर आगे चली गई थी। उस नीग्रो ने अपनी गाड़ी मेरी गाड़ी के बराबर में लगा दी और पूछा था, कहाँ? जिनीवा एंड यू लूज ऑन दीज वर्ड्स। ये तुम्हारा पैसा तो निचोड़ लेते हैं, लेकिन अपने देश में टिकने नहीं देते। उस नीग्रो ने अंग्रेजी में कहा था, सारी नफरत और कल्चर की बातें करते हुए, ये हमें और तुम्हें बर्दाश्त नहीं करते। तुम एशिया से हो, शायद इंडियन या पाकिस्तानी। इंडियन। हम अमेरिकन हैं, पर ये हमें अमेरिकन नहीं मानते। ये हरामजादे हमें जबान दबाकर निगर्स पुकारते हैं और निग्रो ही मानते हैं। मुझसे पूछ रहे थे इस औरत को कहाँ से पकड़ लाए।
پر یہ عورت نہیں، میری بیوی ہے۔ یہ حرامزادے عورت اور بیوی میں فرق نہیں کرتے، عورت کی عزت نہیں کرتے۔ یہ صرف پیسے والی عورتوں اور آرمی کی عورتوں کی تھوڑی بہت عزت کرتے ہیں۔ اچھا ہے کہ انہیں انگریزی نہیں آتی۔ وہ بولا تھا اور بہت تیزی سے اپنی گاڑی سڑک پر لا کر کوہرے اور برف کی بارش میں آگے چلا گیا تھا۔ اس کی ہمت پست تھی، برف، کوہرے اور سردی نے اسے لگ بھگ لاچار سا کر دیا تھا۔ وہ اس نیگرو جوڑے کے ساتھ نکل جانا چاہتا تھا، پر گاڑی کے انجن نے دھوکہ دے دیا تھا، وہ اسٹارٹ ہی نہیں ہوا۔ شیشے چڑھا کر بیٹھے رہنے کے علاوہ اب کوئی چارہ نہیں تھا۔ یہاں تو ایک سی پریشانی میں پڑے آدمی کی جان پہچان کا بھی کوئی مطلب نہیں تھا۔ وہ نیگرو جوڑا بھی اسی الجھن میں تھا جس میں وہ خود پھنسا ہوا تھا، پر یہ جوڑا امریکن تھا، اس لیے وہ سامان اپمان سہتے ہوئے بھی اس سے الگ ہو گیا تھا۔ دیش کے حساب سے اپمان کا دنش اور اپمان کو سہنے کا انوپات بھی الگ الگ تھا، یہی اسے لگا تھا۔ وہ امریکن نیگرو تو گالی بھی دے سکتا تھا، وہ تو خود کو بھی اور بھی گیا گزرا پا رہا تھا۔ اسے لگا کہ وہ دوسرا طوفان تو اس برفیلے طوفان سے بھی زیادہ بھیانک ہے، اور تب اسے پیرس کے سوبورن علاقے کا وہ ریسٹورنٹ یاد آیا تھا جہاں وہ انڈین ریسٹورنٹ نام سن کر اپنے لوگوں سے ملنے، اپنی پہچان پانے کے لیے گیا تھا۔ ریسٹورنٹ انڈین کے سبھی کرمچاری ہندوستانی ہی تھے اور میوزک سسٹم پر روی شنکر کا ستار بج رہا تھا۔ اس نے راحت کی سانس لی تھی۔ مچھلی کی کری کے ساتھ اس نے بھات کھایا، پر جب اس نے بھارتیہ بیرے سے ہندی میں بات کرنی چاہی تھی، پتہ چلا تھا کہ وہ بھارتیہ تو ہیں پر پانڈیچیری کے ہیں، اس لیے فرینچ بولتے ہیں۔ وہ کسمسا کے رہ گیا تھا۔ اس نے ریسٹورنٹ کے مینیجر سے بھی ملنے کی اچھا ظاہر کی تھی، پر مینیجر بھی اس سے بنا ملے بھاگ گیا تھا۔ لیکن کیوں؟ وہ کیوں ایک بھارتیہ سے ملنا نہیں چاہتا تھا؟ تب ایک بیرے نے بڑی شالینتا سے بتایا تھا کہ صاحب، ہم پاکستانی ہیں، پر ہمارے پاس پاکستانی میوزک اور پاکستانی فوڈ کے روپ میں پروسنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، اسی لیے ہم ہندوستانی میوزک اور فوڈ کے نام پر اپنا کاروبار چلاتے اور اپنا پیٹ بھرتے ہیں۔ اسی مجبوری کو چھپانے کے لیے مینیجر صاحب آپ سے بنا ملے بھاگ گئے ہیں۔ اس نے تب آدمی کی جڑوں کے اس سانسکرتک سنکٹ کو پہچانا تھا اور اسے سہانوبوتی محسوس کی تھی۔ وہ خود اسی بات کا جگہ جگہ شکار تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ آگے بھی شاید لگاتار اسے اسی سنکٹ سے گزرنا ہے۔ پہچان اور مانوی سمان کی تلاش میں اس نے یوں ہی گاڑی اسٹارٹ کی تو انجن چالو ہو گیا۔ یہ بھی آشچر کی بات تھی، نہیں تو اتنی ٹھنڈک میں بند پڑی گاڑی کب اسٹارٹ ہونے والی تھی؟ طوفان ابھی بھی جاری تھا، پر وہ جیسے تیسے ایک موٹل سے آ لگا تھا۔ گیس کتنی؟ پمپ کے آدمی نے آ کر پوچھا۔ نہیں گیس نہیں، موٹل میں رکنے کے لیے ایک کمرہ مل سکتا ہے؟ پوچھتا ہوں، کہتے ہوئے بھلا آدمی بھیتر چلا گیا اور 1 منٹ بعد ہی فون پر بات کر کے خوشخبری لایا۔ یس، روم فار یو، کمرے خالی ہیں، تمہیں جگہ مل جائے گی، گو۔ وہ موٹل کے ریسیپشن پر پہنچا۔ برفیلے طوفان سے راحت دینے والی گرم ہوا کا جھونکا لگا تو وہ لگ بھگ انیندہ ہو گیا۔ پاسپورٹ؟ اسے لگ بھگ نہ دیکھتے ہوئے ریسیپشن والے نے پاسپورٹ طلب کیا۔ اس نے پاسپورٹ دے کر راحت کی سانس لی، پر تبھی ریسیپشنسٹ نے کہا، سوری، نو روم۔ پر ابھی تو آپ نے پمپ اسٹیشن والے کو نو آرگومنٹ، نو روم۔ مجھے معلوم ہے، روم تو بہت سے خالی پڑے ہیں، سوری، نو آرگومنٹ، نو روم۔ کیا یہ رنگ بھید ہے؟ وہ چیخا تھا، ڈونٹ شاؤٹ، نو روم۔ اور وہ بے حد اپمانت ہو کر باہر نکل آیا تھا۔ باہر برفیلی ہوا کے تیر اسے بھید رہے تھے، جوتے اور موزے زیادہ بھیگ چکے تھے۔ اس نے جو اوور کوٹ نکال کر پہنا تھا وہ بھی اب تک کافی گیلا ہو چکا تھا۔ خون کا گھونٹ پیتے ہوئے وہ اپنی گاڑی تک آیا تھا۔ گاڑی نے ساتھ دیا، اسٹارٹ ہو گئی، اور تب وہ صبح 3 بجے جنیوا پہنچا تھا۔ اب وہ کہاں جائے اس آڑے اور بیہودے وقت میں؟ سوچا اسٹیشن پر رک جائے، پھر صبح 7-8 بجے کمیون کو فون کر کے وہ اپنا ٹھکانہ کھوجنے لگا۔ جنیوا کے ریلوے ویٹنگ روم میں وہ جا کر لیٹ گیا تھا، تھکا اور پست۔ گاڑی اس نے پارکنگ آئی لینڈ میں کھڑی کر دی تھی۔ ویٹنگ روم میں برفیلی بارش کی ٹھنڈک کے کوئی آثار نہیں تھے۔
وہ ماں کی گود کی طرح گرم تھا۔ وہ لیٹا تو لیٹتے ہی نیند آ گئی، پر 5 بجے صبح ہی صفائی کرمچاری نے اس کی کمر میں ڈنڈا ٹھونکتے ہوئے کہا، یونیگر گیٹ اپ گیٹ اپ۔ اور تب اسے اٹھنا پڑا تھا، اور کیا کرتا؟ رات والا طوفان اب تھم چکا تھا۔ وہ ویٹنگ روم کی گھٹنا سہ کر بھی اب ویتراگ تھا۔ اسے پتا تھا کہ اس کے ساتھ یہی ہونا تھا، یہ طوفان تو لگاتار جاری رہے گا۔ وہ ادھر ادھر گھومتا رہا، اور جب 7 بج گئے تو اس نے کمیون میں فون کیا۔ بہت مشکل ہوئی یہ بتانے میں کہ وہ کہاں ہے، کیونکہ فون ریسیو کرنے والی جونیا کو انگریزی نہیں آتی تھی۔ بہت مشکل سے وہ اس کی بات سمجھا۔ وہ صرف 3 شبد بولی، انڈین اسٹیشن یا، اور جونیا قریب آدھے گھنٹے بعد اسے کھوجتے ہوئے آئی تھی۔ انڈین کو پہچاننا اس کے لیے مشکل نہیں تھا۔ اس نے بھی جونیا کی تلاشتی آنکھوں کو تتکال پہچان لیا تھا۔ جونیا نے اس سے ہاتھ ملایا اور بولی، گو یعنی آؤ۔ اس نے اپنی گاڑی کے بارے میں بتایا تو وہ کچھ سمجھی نہیں۔ وہ اپنی ستروں کار لے کر آئی تھی۔ پھر اشارے سے اس نے اسے سمجھایا کہ اس کے پاس بھی گاڑی ہے اور وہ ٹرین سے نہیں بائی روڈ آیا ہے۔ اسے وہیں روک کر وہ کچھ دیر کے لیے کہیں چلی گئی۔ لوٹی تو اس کے ہاتھ میں ایک پرچی تھی۔ وہ پرچی اسٹیشن پر کار پارکنگ کی تھی۔ جونیا نے اپنی چھوٹی ستروں گاڑی میں اسے بیٹھایا اور چل پڑی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ ٹھہرنے کے استھان پر پہنچ گئے۔ اسے تو میریانے اینکل کے کمیون میں ٹھہرنا تھا، پر یہ جگہ تو اسے کمیون جیسی نہیں لگ رہی تھی۔ پر مشکل یہ کہ وہ جونیا سے زیادہ بات چیت بھی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ وہ انگریزی نہیں سمجھتی تھی۔ وہ فرینچ بھاشی تھی اور تھوڑی اٹالین اور جرمن بول سمجھ لیتی تھی۔ سیڑھیاں چڑھ کر جب وہ اوپر پہنچا تو دروازہ کا تالا کھولتے ہوئے جونیا اتنا ہی بولی، اسٹوڈیو مائی؟ اور وہ پیرس کے 2-4 دنوں کے انوبھو سے سمجھ گیا تھا کہ جونیا کا اپنا کمرہ تھا۔ یہی اس نے بتایا بھی تھا۔ کچھ دیر کے لیے وہ کچھ بھی سمجھ نہیں پایا تھا کہ کمیون میں پہنچنے کے بجائے وہ جونیا کے کمرے میں کیوں اور کیسے پہنچ گیا ہے۔ فون تو اس نے صحیح نمبر پر کیا تھا۔ اسٹوڈیو یعنی کمرے کے کونے میں فون بھی رکھا ہوا تھا، لیکن اس پر فون نمبر نہیں لکھا تھا۔ کمرے کے دوسرے کونے میں چھوٹے سے پارٹیشن سے سٹا ہوا جونیا کا ایک چولہے والا کچن تھا۔ وہ وہاں کھڑی شاید چائے بنا رہی تھی، پر وہ ہر گزرتے پل کے ساتھ اور بھی گہرے رہس میں پھنستا جا رہا تھا۔ آخر یہ جونیا، یہ اس کا کمرہ، فون، اس کا اسٹیشن آ کر اسے لے آنا۔ تب تک جونیا نے چائے کے مگے سامنے رکھ دیے۔ وہ چائے پینے لگا۔ چائے پیتے پیتے ہی اس نے فون نمبر کا رہس جاننا چاہا۔ جونیا نے نمبر بتایا۔ وہ فرینچ گنتی نہیں سمجھ پایا تو جونیا نے رومن گنتی میں ایک کاغذ پر اپنا فون نمبر لکھ کر بتایا اور اشارے سے اسے آشوست کیا کہ وہ ٹھیک جگہ آیا ہے، چنتا کی کوئی بات نہیں ہے۔ کچن کی طرف سے تبھی کچھ چٹ چٹ کی آواز آئی تو جونیا اٹھی۔ اس نے ایک پلیٹ میں بھنے ہوئے ساسج لا کر رکھ دیے اور اشارہ کیا، کھاؤ۔ ایک ساسج اس نے بھی اٹھا لیا تھا، یعنی اب اس کا چائے ناشتہ سماپت ہو گیا تھا۔ وہ سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ اب وہ کیا کہے یا کیا کرے۔ کام تو کئی تھے اور پھر اسے آگے بھی جانا تھا۔ لوزان جا کر اس نے ٹریبیو دا لوزان کے رپورٹر پیئرے کولب سے بھی ملنا تھا۔ ساتھ ہی اسے جنیوا میں بھی 1-2 کام تھے، پر بھاشا کی پریشانی کے کارن جیسے سب کچھ اٹکا ہوا تھا۔ پر ان کاریوں سے زیادہ اسے تھکان ستا رہی تھی، اور سب سے پہلے پچھلی رات کے تمام جلتے اور سلگتے اپمانوں کو بھول کر وہ سونا چاہتا تھا۔ چائے ناشتے کے بعد جونیا نے ٹوتھ پیسٹ، ایک نیا بروش اور چھوٹا ٹاول اس کے سامنے بڑھا دیا اور دروازے کے باہر گیلری میں بنے باتھ روم کی اور اشارہ کیا، اور اشاروں سے یہ بھی ظاہر کیا کہ اسے معلوم ہے کہ اس کا سامان اسٹیشن پر کھڑی کار میں بند ہے، اور یہ بھی کہ وہ اوور کوٹ، جوتے، موزے اتار کر برش آدھی کر لے اور چاہے تو کچھ دیر آرام بھی کر لے۔ تب تک وہ ایک کام سے کہیں جائے گی اور 3-4 گھنٹے بعد لوٹ آئے گی۔ دونوں چابیاں تھما کر جونیا اپنے کام سے چلی گئی۔ وہ لوٹی تب وہ گہری نیند میں سو رہا تھا۔ اسی نے اسے کندھے سے ہلا کر جگایا اور گھڑی دکھاتے ہوئے بتایا کہ اب لنچ کا سمے ہو گیا ہے، اس لیے گو یعنی چلو۔
वो अपनी उसी सित्रों कार में उसे जिनीवा लेक पर ले गई। वहीं एक बेहद खूबसूरत रेस्तरां में उसने खाना खिलाया। फिर उसने झील में तैरते काले हंस दिखाए और शैले शैले कहा। उसने अंदाज़ा लगा लिया कि वो अंग्रेजी कवि शैली की बात बताना चाहती थी, जो इसी झील में एक तूफानी दिन अपने प्राण खो बैठा था। उसने आत्महत्या कर ली थी। फिर वो उसे पतझड़ से भरे सुनसान जंगलों को दिखाने ले गई थी। पतझड़ का दृश्य देखकर वो विमुग्ध रह गया था। शायद छुट्टी के कारण बहुत से सैलानी झील पर और जंगलों में भी मौजूद थे, पर वहाँ भीड़ के बावजूद एकांत भी था। वो जूनिया को लेकर भी विमुग्ध था। कैसी लड़की है या कितनी विचित्र और कितनी अलग। जूनिया जैसे उसकी जन्म जन्मांतर की बंधु बनी उसके साथ उन्मुक्त भाव से पेश आ रही थी। और तभी जूनिया एक आज़ाद उन्मुक्त पंछी की तरह पतझड़ के सफ़ेद कालीन पर दौड़ती चली गई और कोहरे में अदृश्य हो गई। उसके जैसे पंख लग गए थे। कुछ पुकारने जैसी आवाज़ तो आई थी, पर उसे यहाँ पुकारने वाला कौन था? लेकिन उसके मन में अनुगूंज उठी थी कि कहीं जूनिया ने तो उसे नहीं पुकारा था। उसने मन ही मन उस आवाज़ का उत्तर दिया था, जूनिया जूनिया। लेकिन उसके उत्तर में कोई आवाज़ लौटकर नहीं आई। पतझड़ से भरा वो सफ़ेद जंगल अब उसे एक तिलिस्म सा दिखाई दे रहा था। अगर जूनिया उस कोहरे से लौट कर ना आए तो वो क्या करेगा? चारों तरफ तो जंगल ही जंगल है। तभी एकदम अंधेरा छा गया। सफ़ेद जंगल सुरमई हो गया और बारिश होने लगी। बारिश की सर्द सुइयां बदन के खुले हिस्सों पर चुभने लगी। धीरे धीरे उसका ओवरकोट भी भीग गया और पतझड़ के सूखे पत्तों के नीचे जमा बर्फीले कीचड़ ने ठसके सूखे हुए जूतों और मोजों को फिर भिगो दिया कि तभी एकाएक भीगी तितली की तरह जूनिया उस कोहरे की दुनिया से निकलकर उसके पास आई थी। कपड़े भीग कर उसके बदन से चिपक गए थे और तब उसने उसे भर आंख देखा था। वो संगमरमर की नंगी मूर्ति की तरह लग रही थी। एकाएक वो समझ ही नहीं पाया था कि जूनिया किसी मोटल की औरत थी या संगमरमर की कोई कला मूर्ति। और उस सर्द और अंधेरे मौसम में उसका हाथ पकड़कर जूनिया उसे अपनी सित्रोकार तक घसीटती ले गई थी और स्टूडियो की तरफ चल दी थी। बारिश और तेज हो गई थी, पर अभी तक बर्फ की बारिश में नहीं बदली थी। वो स्टेशन तक जाकर अपने कपड़े लाना चाहता था, पर वो संकोच, अड़चन और जूनिया की उन्मुक्त लय को तोड़ देने का साहस वो नहीं कर पाया था। एकाएक सर्द हवा चलने लगी थी। उसने अपना भीगा हुआ ओवरकोट उतारकर जूनिया को देना चाहा था, पर कार में जगह की कमी और संगमरमरी जूनिया को लगातार देख सकने की इच्छा ने उसे रोक दिया था। घर पहुंचते ही जूनिया ने इशारे से पूछा कि पहले तुम नहाओगे या मैं? नहाना क्या ज़रूरी था, पर जूनिया के प्रति एक अजीब सी आसक्त के आकर्षण ने उसे खुद पहले नहाने को तैयार कर दिया था। पर कपड़े उसके पास कहाँ थे? उसकी उलझन को समझकर जूनिया ने अपना एक गाउन उसे दिया था और समझा कर बताया था कि आज इसे पहन कर ही सो जाओ। कौन देखने वाला है कि तुम एक लड़की का गाउन पहनकर सो रहे हो? सुबह तक तुम्हारे कपड़े सूख जाएंगे, तब तुम उन्हें पहन लेना। और जब तक गैलरी के बाथरूम के गर्म पानी से नहाकर वो वापस आया था, तब तक जूनिया उस सर्दी में उसी संगमरमर की नंगी मूर्ति की तरह बैठी हुई चाय पी रही थी। वो जूनिया के गाउन में बहुत अटपटा महसूस कर रहा था। फिर वो नहाने चली गई और जब वो लौट कर आई, तब तक एक चूल्हे वाले किचन में दलिया और पोर्क की खिचड़ी पककर तैयार हो गई थी। खिचड़ी खाने के बाद अब उसके सामने सोने का सवाल था। बिस्तर तो एक ही था और सर्दी हद से ज़्यादा बढ़ गई थी। दोपहर में तो वो अकेला था, इसलिए शांति से सो तो गया था, लेकिन अब इस रात में तब तक जूनिया अपना गाउन उतार कर बिल्कुल एक उजागर संगमरमरी मूर्ति के रूप में उसके सामने थी। उसने उसी एक बिस्तर पर इलेक्ट्रिक क्विल्ट लगाकर उसे पुकारा था, गो यानी आओ। बिजली की यह रज़ाई गर्म हो रही थी और सारे संकोच के बावजूद वो अब आराम से सोना चाहता था।
पर जूनिया का उजागर संगमरमरी शरीर उसे पुकार रहा था। पता नहीं यह पुकार खुद उसके मन की थी या जूनिया के मन की। बिजली की उसी एक रजाई में आखिर वो भी जूनिया के साथ घुस गया था और करवट लेकर उसने उसके लिए 3/4 जगह छोड़ दी थी। वो आधी से अधिक जगह पार करके भी जूनिया की तरफ नहीं खिसक पाया था और न जूनिया ने आधे बिस्तर की यह लक्ष्मण रेखा पार की थी। सुबह आँख खुली तो चाय तैयार थी, साथ में उबले अंडों का नाश्ता था। उसके बाद जूनिया ने पिछले दिन की तरह पेस्ट और ब्रश उसके सामने रख दिया था। आज उसे इशारा करके कुछ बताने की जरूरत नहीं थी। उसे पता था कि बाथरूम की चाबी कहाँ लटकी हुई है। बाथरूम से वो लौटा तो जूनिया तैयार होकर अब एक खूबसूरत पेंटिंग की तरह उसके सामने मौजूद थी। उसने भर आंख उसे देखा। जूनिया मुस्कुराई और बोली, गो यानी चलें। और तब उसे स्टेशन पर खड़ी गाड़ी तक पहुंचाने के लिए वो जिनीवा की स्विस बैंकों वाली स्ट्रीट से होती हुई पहले एक बहुत बड़े डिपार्टमेंट स्टोर में पहुंची थी। उसने अपनी गाड़ी पेवमेंट पर चढ़ाकर पार्क की और उसे डिपार्टमेंट स्टोर के लाउंज में बैठाकर वो खुद भीतर चली गई थी। उसने समझा जूनिया को कुछ खरीदना होगा। काफ़ी देर बाद जब वो लौटी तो उसके साथ एक बहुत खूबसूरत नौजवान था। उसने हेलो किया और पास बैठ गया। जूनिया उसके उस पार बैठी हुई थी और तब बहुत शालीनता से उस नौजवान ने अंग्रेजी में बात शुरू की थी। मेरा नाम फिलिप है, मैं इस डिपार्टमेंट स्टोर में नौकर हूँ। जूनिया मेरी मंगेतर है, हम जल्दी ही शादी कर लेंगे। इसने मुझे बताया कि तुम कल सुबह आए थे, तुम बहुत थके हुए थे। जूनिया का मंगेतर अंग्रेजी में बात कर रहा था, इसलिए उसने सोचा कि एक अजनबी की तरह इस तरह आने और ठहर जाने का रहस्य साफ कर दे। उसने कहा, जी हाँ, मैं बर्फ का तूफान पार करता हुआ आया था और असल में मुझे मेरियाने कम्यूर में ठहरना था। हाँ, मैंने वहीं फ़ोन किया था। हाँ, तुमने ठीक ही फ़ोन किया था। हाँ, क्या? हाँ, और देखो जूनिया कह रही है कि वो कम्यून अब वहाँ नहीं है, पर वो फ़ोन तो अब भी वहीं है। क्या यह एक खूबसूरत बात नहीं है? और जूनिया की बहुत खूबसूरत हंसी उसे फिलिप के कंधे के उस पार से सुनाई दी थी। कल मेरी छुट्टी थी, इसलिए जूनिया तुम्हें मुझसे मिलवा नहीं पाई, आज लेकर आई है, फिलिप बोला। मैं जूनिया को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, बहुत बहुत। उसके मुंह से अनायास निकला था। और इसमें धन्यवाद की क्या बात है? हाँ, क्या? हाँ हाँ, जूनिया कह रही है, कल रात भी तेज तूफान आया था, शायद तुम उसमें कहीं भटक जाते, इसलिए उसने सुबह तक का इंतज़ार किया। हाँ हाँ, एक और बात, जूनिया जानना चाहती है कि तुम कौन हो। तुम कौन हो? तुम कौन हो? जूनिया का यह सवाल एक आदिम सवाल की तरह उसकी पूरी चेतना में कौंधने और गूंजने लगा था। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और इसी तरह की कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं अगली नई कहानी के साथ।